अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल उर्दू सेंटर्स वॉइस। तमाम वीडियो अपडेट्स के लिए उर्दू सेंटर्स वॉइस को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें। तो चलिए सुनते हैं आज एक नाकाबिले यकीन कहानी। शाम के मलकजे अंधेरे को रात थपकियां देती हुई आगे ही आगे बढ़ रही थी। सर्दियों का मौसम था और हल्की हल्की हवा चल रही थी। मेरी गाड़ी बहुत स्लो स्पीड से वहशतनाक पगडंडियों से गुजर रही थी। रास्ता तवील से तवील तर होता जा रहा था। मेरे पहलू में मेरी खूबसूरत जवां साल महबूब बीवी बैठी हुई दर्द से करार रही थी। तकलीफ की शिद्दत से उसकी आंखों में आंसू उमड़ आए थे, लेकिन उस मनहूस रास्ते में कोई भी हमारी मदद करने वाला नहीं था। मेरी बीवी की प्रेगनेंसी के आखिरी अयाम थे और अब मुझे लग रहा था कि वलादत का वक्त करीब है, क्योंकि मेरी बीवी दर्द की शिद्दत से तकरीबन करार रही थी। कैसी ये बेबसी थी। मैं फितरतन वो इंसान हूँ कि अगर किसी को एक कांटा भी चुभ जाए तो मैं तड़प उठता था, मगर आज मैं खुद अपनी ज़िंदगी के मुतल्लिक तकलीफ़ में कुछ भी नहीं कर पा रहा था। मेरी और मेरी बीवी तानिया की शादी लव मैरिज से हुई थी, जिस पर हमारे घर वाले हमसे तकरीबन नाराज़ ही थे। उन्होंने हमारी ज़िद के आगे हथियार फेंक कर हमारी शादी करवाई थी। मैं और तानिया समझते थे कि शादी के बाद सब ठीक हो जाएगा, लेकिन ये हमारी खाम ख्याली थी। शादी के बाद मेरी अम्मी का तानिया के साथ रवैया रवायती सास से भी बढ़कर बहुत सख्त था। तानिया की हर बात पर मेरी अम्मी नाक भू चढ़ाती रहती थीं। सुबह से लेकर शाम तक तानिया कोलों के बैल की तरह काम करती रही, लेकिन मेरे घर वाले तानिया की हर बात हर काम में नुक्स निकालते, उसे बुरा भला कहते और तरह तरह के नफरत और हकारत अमेज अलकाब से नवाजते रहते थे। तानिया हर बात मेरी वजह से बर्दाश्त करती और किसी भी सूरत वो मुझे कोई शिकायत नहीं करती थी और ना ही मुझे मेरी अम्मी के सलूक का कोई ताना देती थी, बल्कि हर बात को खंदा पेशानी से बर्दाश्त करती और मुझे भी बर्दाश्त करने की तलकीन करती थी। मेरे घर वालों की तरह तानिया की फैमिली भी मुझे अपना पसंदीदा दामाद नहीं समझती थी। जब तानिया को छोड़ने के लिए मैं उसके घर जाता तो तानिया की अम्मी कभी बैठने का मुरव्वतन भी नहीं पूछती थी। अगर उन्हें ये खौफ ना होता कि तानिया खुदकुशी कर लेगी या मेरे साथ भागकर उनकी इज्जत को दागदार कर देगी, तो वो कभी हमारी शादी ना होने देती। न जाने उन्हें मुझ में क्या ऐब दिखता था। जब कभी मैं तानिया के घर रुक जाता तो मेरे सामने वो तानिया से कुरेद कुरेद कर पूछती, तानिया तुम्हारे ससुराल वाले तुमसे बहुत काम करवाते हैं ना? मैं तो कहती हूँ लात मार आओ ऐसे ससुराल वालों को, खुदा की कसम ऐसे लोग मैंने कभी नहीं देखे, वगैरह वगैरह। और उनकी बातों से मैं खून का घूंट पीकर रह जाता। तानिया की मोहब्बत में मैं कर भी क्या सकता था? वो तो मेरे लिए दिलो जान से भी बढ़कर थी, और इसी वजह से मैं सबकी बातों को बर्दाश्त करता और माथे पर बल भी ना डालता कि कहीं मेरी परेशानी की वजह से तानिया टेंशन में ना आ जाए। अगर 2 साल से हमारी शादी कायम थी तो मेरे और तानिया की बर्दाश्त की वजह से ही कायम थी। ये 2 साल हमारी ज़िंदगी के बदतरीन साल थे। तीसरे साल एक नया बखेड़ा खड़ा हो गया। शादी के 3 बरस हो जाने के बावजूद हमारी कोई औलाद नहीं थी और अब मेरे घर वालों को एक वारिस चाहिए था। बच्चे की ख्वाहिश तो मुझे और तानिया को भी थी, लेकिन अम्मी का मुतालबा पूरा करने में मैं सोच भी नहीं सकता था। अम्मी का कहना था कि अब इस मनहूस मारी तानिया से मुझे कोई औलाद नहीं मिलने वाली, मुझे दूसरी शादी कर लेनी चाहिए। और सबसे दिलचस्प और अजीब बात तो ये थी कि तानिया की अम्मी भी तानिया को यही सबक पढ़ाती थीं कि तानिया को मुझसे तलाक ले लेनी चाहिए क्योंकि मुझ में ही कोई कमी है। उन हालात में हम दोनों मियाँ बीवी को चकरा कर रख दिया गया था। उन्हीं टेंशन के दिनों तानिया ने मुझसे कहा कि जवाद हमें उधेलाल शंकर के दरबार में जाना चाहिए, वहाँ से कोई नामुराद होकर वापस नहीं आता। तानिया की बात सुनकर मैं हैरत और गुस्से से बोला, तानिया मैं तो ऐसी तोहमात पर यकीन नहीं करता। जब हमारी किस्मत में औलाद हुई तो हमें मिल जाएगी, और मुझे तुम पर हैरत हो रही है कि तुम भी ऐसी बातों पर यकीन कर बैठी हो। जवाद तुम फिर भी सोच लो। तानिया ने कहना चाहा तो मैंने उसकी बात फौरन ही काट दी। तानिया ऐसा नामुमकिन है, तुम ये बात अपने दिमाग से खुरच कर निकाल दो। ये सुनकर उसका मूड ऑफ हो गया और वो कुछ कहे बिना सो गई। ये फर्स्ट टाइम हमारे दरमियान बहस हुई थी और मुझे अफसोस भी होने लगा था। 2 दिन बाद वो अपने मेके वालों से मिलने मुझे ले जाना चाहती थी। मैं उसको छोड़ने उसके साथ गया। हम जैसे ही उसके घर में दाखिल हुए, उसकी अम्मी बोली, तानिया बेटी शुक्र है कि तुम आ गई, मुझे तुमसे बहुत ज़रूरी बात करनी थी और मुझे तुम्हारी याद भी आ रही थी। ऐसी क्या ज़रूरी बातें करनी थी अम्मी आपने? तानिया ने मेरे हमरा अपनी अम्मी की तरफ बढ़ते हुए बोला। बैठो बेटा, आंटी ने तानिया से कहा। मुझे यूं इग्नोर कर दिया जैसे मैं वहाँ पर हूँ ही नहीं। बुरा तो मुझे बहुत लगा, लेकिन मैं तानिया की खातिर बर्दाश्त कर गया। वो बोली,
बेटी मुझे अब ये तुम्हारा मुरझाया हुआ चेहरा देखा नहीं जाता। ससुराल वालों ने तुम पर जुल्म का पहाड़ तोड़ रखा है और सबसे बढ़कर तुम्हारे शोहर को तुम्हारा बिल्कुल ख्याल नहीं। तुम खुद पर नजर डालो, कितनी तुम खूबसूरत हो। तुम्हारे एक इशारे पर कंवारे लड़कों की लाइन लग जाएगी। तुम्हारे शोहर में जो कमी है वो किसी सूरत दूर नहीं हो सकती अब, और फिर तुम औलाद से महरूम रहोगी सारी जिंदगी। मेरे पास कई लड़कों की तस्वीरें हैं जो कि अब भी तुमसे शादी करना चाहते हैं। तुम इनमें से किसी एक को पसंद कर लो और दर्द भरी परेशान कुन जिंदगी से निजात हासिल कर लो। मेरे लिए लड़कों की तस्वीरें? क्या मतलब अम्मी, मुझे आपकी बात समझ नहीं आई। और किस सिलसिले में मैं देखूं ये तस्वीरें? किस सिलसिले में भला? तुम्हारे लिए लड़कों की तस्वीरें? जाहिर ही सी बात है कि तुम्हारी शादी के लिए कह रही हूँ। आंटी ने ऐसे बोला जैसे उनके लिए ये अल्फाज बहुत नॉर्मल से थे। व्हाट रबिश, ये क्या कह रही हैं आप? क्या आपको नहीं मालूम कि तानिया मेरी बीवी है और आप इसके लिए लड़के देख रही हैं? ये क्या बकवास है। मैं तो गुस्से की वजह से अपने ऊपर कंट्रोल ही नहीं रख पाया, निहायत बदतमीजी से बोला। लेकिन आंटी पर मेरी बातों का तो रत्ती बराबर भी असर नहीं हुआ और वो पुरसुकून लहजे में मुझसे मुखातिब होकर बोली, तानिया आज तुम्हारी बीवी है, कल नहीं होगी। मैंने तो सिरे से ही इस शादी को कभी माना ही नहीं, क्योंकि मुझे तो रोजे अव्वल से ही पता था कि मेरी बच्ची तुम जैसे जाहिल लोगों के साथ कभी खुश नहीं रह सकती। और अब तानिया को भी ये पता चल चुका है कि तुम जैसे खोखले मर्द के साथ रहकर उसे सवाए तकलीफों के और कुछ नहीं मिलने वाला। उनकी तल्ख बातें तो मुझे अंदर तक सुलगा गई। मैं उस वक्त उनकी छत के नीचे बैठा हुआ था, इसलिए मैं उनसे कुछ भी कहना मुनासिब नहीं समझ रहा था, और तानिया को मैंने कलाई से पकड़कर घर से बाहर निकाल आया। मुझे उस माँ पर हैरत हो रही थी जो अपनी बेटी का घर खुद बर्बाद करने पर तुली हुई थी। तानिया मुझसे कुछ कहने की कोशिश कर रही थी, लेकिन मेरे दिमाग में उस वक्त आंधी चल रही थी, इसलिए मुझे नहीं पता चल रहा था कि वो क्या कहना चाह रही है। गाड़ी में बैठने के बाद मैंने गाड़ी को स्टार्ट करते हुए कहा, तानिया कहाँ है उदयलाल शंकर का दरबार? कौन सी जगह पे है? चलो वहाँ चलते हैं। उस वक्त तानिया की आंखों से ज़ारों कतार आंसू बह रहे थे। मेरी बात सुनकर उसने हैरत और खुशी से मुझे देखा और बोली, तुम जाने के लिए तैयार हो? मैंने कहा बिल्कुल, लेकिन तुम पहले अपना ये रोना धोना बंद करो प्लीज। तानिया ने जल्दी से अपनी आंखों से आंसू पोंछे और मुझे रास्ता समझाने लगी। दरबार में काफी लोग आए हुए थे जो कि चढ़ावे चढ़ा रहे थे, मन्नतें मांग रहे थे। मैंने भी 1000 का चढ़ावा चढ़ाया और तानिया ने वहाँ दुआ की और कोई मन्नत मांगी और दरबार से एक चुटकी मिट्टी उठाकर खाई। फिर मैं और तानिया वापस आ गए। घर में मेरी अम्मी ने शोर मचाया हुआ था, लो जी अब इन लोगों को सैर सपाटों की पड़ी हुई है, घर की जिम्मेदारियों का कोई एहसास नहीं है। अब मैं इन बुढ़ी हड्डियों से इस घर का काम करूं? एक बेटा खुदा ने दिया और वो भी जोरू का गुलाम। मैं अम्मी को चुप करवाने की कोशिश करने लगा और तानिया जल्दी जल्दी सारे काम समेटने लगी। 2 दिन बाद पूरे घर में ऐसी ही बोरियत छाई रही। ऑफिस से वापस घर आने का दिल ही नहीं करता था। खैर जैसे तैसे करके वक्त का पहिया चलता रहा और फिर दूसरे माह तानिया ने खुशखबरी सुना डाली, जिसे सुनकर पूरे घर में खुशी की लहर दौड़ गई। अम्मी का चिड़चिड़ापन 9 तो 11 हो गया और मेरी शादीशुदा बहन भी फौरन हमारे घर आ गई। वो तानिया जिसको हर पल जली कटी सुनाई जाती थी, काम चोर हड हराम जैसे खताबात से नवाजा जाता था, अब उसी तानिया को सर आंखों पर बिठाया जा रहा था। अम्मी उसको बिस्तर से पाँव भी नहीं नीचे रखने देती थी। जिंदगी एकदम पुरसुकून हो गई थी। मेरा और तानिया का सब्र रंग ला रहा था। वक्त का काम होता है गुजरना, इसीलिए ये बिना किसी परवाह किए गुजरा जा रहा था। ये अलग बात है कि अच्छा वक्त बहुत जल्दी गुजर जाता है और बुरे वक्त का एक एक पल सदियों के बराबर महसूस होता है। हमारी जिंदगी के 3 बरस कैसे गुजरे थे ये हम और हमारा खुदा ही जान सकता है, लेकिन खुशी के वो अयाम बहुत तेज रफ्तारी से गुजर रहे थे। मुझे अपने बच्चे को गोद में खिलाने के लिए कुछ ही दिन रह गए थे और सारे खानदान वाले तानिया का बहुत ज्यादा ख्याल रख रहे थे। एक दिन तानिया ने मुझसे कहा, जवाद मैं एक मर्तबा फिर उदयलाल शंकर के दरबार में जाना चाहती हूँ और उनका शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ। उसकी बात सुनकर मैंने कहा, तानिया हम बच्चे के पैदाइश के बाद चले जाएंगे। नहीं पर मैं आज ही जाना चाहती हूँ जवाद, प्लीज मेरी बात मान लो। दरबार यहाँ से ज्यादा दूर तो नहीं है ना। मैं उदयलाल शंकर का शुक्रिया अदा करना चाहती हूँ जिनकी वजह से मेरे यहाँ बच्चे की वलादत होने जा रही है और उन्हीं की वजह से मैं माँ के मर्तबे पर फाइज हो रही हूँ। हमारी खजा रसीदा जिंदगी में ये जो बहार के फूल नई कोंपलों की मानित फूटे हैं, ये उदयलाल शंकर ही की मेहरबानी है। उनके दरबार में एक मर्तबा फिर हाजिरी देना चाहती हूँ प्लीज। तानिया इल्तिजाइया लहजे में मुझे मुसलसल जाने पर फोर्स कर रही थी और मैं भी उसकी बातों में आके बेबस हो गया और उसकी बात मान ली। लेकिन जब अम्मी को पता चला तो उन्होंने थोड़ा सा हंगामा किया कि बिल्कुल आखिरी दिन है, इसकी तबीयत कहीं खराब ना हो जाए सफर में।
لیکن تانیہ کی ضد کے آگے امی بھی ہار مان گئیں۔ ہم دربار میں چلے گئے۔ وہاں پہلے کی طرح تانیہ نے وہاں کی مٹی کھائی، پھر اپنے اور اپنے ہونے والے بچے کی صحت کے لیے منت مانی۔ جس وقت ہم وہاں سے نکلے تھے اس وقت عصر کا وقت تھا، لیکن جیسے ہی ہم تھوڑا آگے آئے تو آسمان پر کالے بادل چھا گئے اور شام سے بھی پہلے رات کا سما ہو گیا۔ ہر طرف اندھیرا چھا گیا۔ میں خوفزدہ تو بہت ہو رہا تھا، لیکن تانیہ کے حوصلے کو مضبوط کرنے کے لیے میں اس کے سامنے یوں ظاہر کر رہا تھا جیسے میں بالکل خوفزدہ نہیں ہوں۔ ہمارے شہر سے ادھے لال شنکر کا دربار آگے تھا اور شہر کو جانے کے لیے 2 راستے نکلتے تھے جو کہ ایک ساتھ دائیں بائیں واقع تھے۔ بائیں راستے میں جنوب کی طرف موڑ کاٹتے ہوئے راستہ سیدھا شہر کی طرف جاتا تھا اور دائیں جانب جانے سے جنگل کی حدود شروع ہوتی تھی۔ اندھیرے کی وجہ سے گاڑی ڈرائیو کرنی بھی مشکل ہو رہی تھی اور ساتھ میں تانیہ کو دلاسا بھی دے رہا تھا، اس لیے مجھے راستے کا پتہ ہی نہیں چلا اور میں نے غلطی سے گاڑی دائیں جانب موڑ لی اور ہم جنگل کی حدود میں کافی حد تک آگے نکل گئے۔ تب مجھے اس بات کا احساس ہوا کہ ہم تو بری طرح راستہ بھٹک گئے ہیں۔ راستے میں تانیہ کی کنڈیشن بہت نازک ہو گئی۔ میں اس وقت اپنے آپ کو بہت بے بس محسوس کر رہا تھا، تاہم میں بہت سلو سپیڈ میں گاڑی ڈرائیو کر رہا تھا کہ شاید کسی طرف سے کوئی مدد مل جائے، کہیں آبادی نظر آ جائے اور یہ حقیقت ہے کہ امید پر دنیا قائم ہے۔ ہماری گاڑی جنگل کراس کر کے ایک بہت وسیع قبرستان کی حدود میں داخل ہو چکی تھی۔ قبرستان کے ارد گرد ٹنڈو منڈ درختوں اور جھاڑیوں کی بہتات تھی۔ باقی سارا ماحول اندھیرے میں ڈوبا ہوا تھا، لیکن قبرستان میں ایک طرف عجیب سی ہلکی ہلکی زرد رنگ کی روشنی پھیلی ہوئی تھی۔ اب تانیہ کی طبیعت ناقابل برداشت ہوتی جا رہی تھی۔ ویسے قبرستان میں سوکھے پتوں کا انبار پڑا ہوا تھا۔ اچانک میں نے ایک جگہ گاڑی روک دی کیونکہ مجھے اندازہ ہوا غالباً وہ کوئی انسان یا جانور تھا جو اس طرف آ رہا تھا۔ میں نے اپنی گاڑی اس لیے روکی تھی کہ ہو سکتا ہے وہ انسان ہی ہو اور ہماری کوئی مدد کر سکے۔ چند سیکنڈ بعد میں نے اس انسان کو دیکھ لیا۔ وہ کوئی عورت تھی۔ اس نے ڈھیلا ڈھالا سبز رنگ کا اوور کوٹ نما کوئی لباس پہن رکھا تھا اور کمر تک آتے ہوئے اس کے بال ہوا کے دوش پر لہرا کر اس کے چہرے کے ساتھ اٹکیلیاں کر رہے تھے۔ وہ میری گاڑی کے پاس آئی اور مجھ سے مخاطب ہو کر بولی، اپنی بیوی کو سنبھالو اور میرے پیچھے آؤ۔ اس کی آواز اتنی ہپنوٹائز کر دینے والی تھی کہ اس وقت میں نے کسی معمول کی طرح تانیہ کو سہارا دیا اور اس عورت کے پیچھے چلنے لگا۔ وہ صرف 2 منٹ کا راستہ تھا۔ قبرستان کو پار کرنے کے بعد ایک جھونپڑی تھی اور وہ عورت تانیہ کو لے کر اس جھونپڑی میں چلی گئی۔ مجھے باہر انتظار کرنے کا کہہ دیا۔ میں باہر کیا، بالکل اس وحشت ناک قبرستان کے سامنے کھڑا تھا۔ قبرستان میں کئی قبروں کے کتبے گرے ہوئے تھے اور کئی قبروں کے آس پاس نیم اور شیشم کے درخت تھے۔ تھوڑی دیر بعد وہ عورت باہر آئی اور مجھے اندر جھونپڑی میں ہاتھ کے اشارے سے بلایا۔ اس جھونپڑی میں 2 چارپائیاں پڑی ہوئی تھیں، ایک طرف کچھ برتنوں کے ساتھ مٹی کا چولہا بنا ہوا تھا۔ چارپائی پر تانیہ مدہوشی کی حالت میں آنکھیں موندے لیٹی ہوئی تھی۔ اس کے پہلو میں کالے کپڑے میں لپیٹا ہوا ایک ننھا منا سا بچہ تھا۔ میں نے آگے بڑھ کر اپنے بچے کو آغوش میں بھر لیا۔ وہ مسلسل آنکھیں بنا جھپکے مجھے گھورے جا رہا تھا۔ مجھے اس نومولود بچے پر حیرت ہو رہی تھی۔ پھر اچانک اس بچے نے آنکھیں بند کر لیں۔ اس عورت کی کوئل جیسی آواز جھونپڑی میں گونجی، یقیناً آپ تھک گئے ہوں گے، براہ کرم دوسری چارپائی پر آپ سو جائیں۔ نہ جانے اس کی آواز میں ایسی کیا بات تھی کہ میں نے ایک معمول کی طرح اس کی بات مان لی اور چارپائی پر لیٹ گیا۔ نیند مجھ پر جلدی مہربان ہو گئی۔ صبح جب میری آنکھ کھلی تو دن چڑھ آیا تھا۔ تانیہ چارپائی پر ابھی تک سو رہی تھی۔ اس عورت اور میرے بچے کا کہیں نام و نشان تک نہ تھا۔ میں نے اپنے آس پاس دیکھا۔ میرے تکیے کے نیچے ایک کاغذ پڑا ہوا تھا جس کا تھوڑا سا سرا تکیے کے باہر تھا۔ میں نے فولڈ کیا ہوا کاغذ نکالا اور اس کو کھول کر پڑھنے لگا۔ بہت ہی خوشخط کر لکھا ہوا تھا، جواد تم یقیناً سوچ رہے ہوگے کہ میں کون ہوں، اس ویران و سنسان جگہ پر میرا کیا کام ہے۔ تمہارے دماغ میں تو رات کو بھی یہ سوالات آ رہے تھے، لیکن رات کو میں نے اپنے علم کے سحر سے تمہارے دماغ کو سن کر دیا تھا۔ میں نے تمہیں اور تمہاری بیوی کو ادھے لال شنکر کے دربار پر دیکھا تھا جب تمہاری بیوی اپنی گود ہری کرنے کے لیے وہاں منت ماننے آئی تھی۔ اس دربار میں ایک بہت بڑا درخت ہے، میرا بسیرا وہیں پر ہے۔ میں ایک جن ذاتی ہوں۔ تمہاری بیوی اللہ پر توکل کرنے کی بجائے اس ادھے لال شنکر کے دربار پر آئی۔ وہاں آ کر رو رو کر ادھے لال شنکر سے اپنی گود ہری کرنے کے لیے دعائیں مانگنے لگی، منتیں مانگنے لگی۔ پھر وہاں کی مٹی کھائی کہ جیسے ہی یہ مٹی اس کے پیٹ میں جائے گی اس کی سونی کوکھ ہری ہو جائے گی۔ اس بچے کے لیے تم نے اور تمہاری بیوی نے کبھی خدا کے سامنے فریاد نہیں کی، بلکہ اس ڈھونگی دربار گئے جس نے لوگوں کو گمراہی کے راستے پر ڈالا ہوا ہے۔ تمہاری بیوی نے تو اس ڈھونگی دربار سے مدد مانگی، لیکن خدا نے تمہاری اس باغیانہ حرکت کو نظر انداز کرتے ہوئے تمہیں خوش کیا۔ بجائے اللہ کا شکر ادا کرنے کے تمہاری بیوی پھر آخری ایام میں ادھے لال شنکر کے دربار میں آئی اور اس ہونے والے بچے کو اسی کی طاقتوں کا کرشمہ جانا۔ افسوس ہے تم لوگوں پر۔
کیونکہ اب اس دربار پر ہمارا بسیرا ہے، تو وہاں پر منت کا مانا ہوا بچہ بھی یہ ہمارا ہی ہے۔ یہی تمہاری سزا ہے، تم اب کبھی اپنے بچے کا منہ نہیں دیکھ پاؤ گے، میں اس بچے کو اب اپنی دنیا میں لے کر جا رہی ہوں۔ وہ سب کچھ پڑھ کر تو میری آنکھوں سے آنسو گرے۔ تانیہ بھی اس وقت تک اٹھ چکی تھی، اس نے بھی صفحہ پڑھا اور زاروں قطار رونے لگی۔ تقدیر نے ہمیں ایسی بھیانک سزا دی تھی جس کا ہم تصور بھی نہیں کر سکتے تھے۔ میری بیوی اور مجھے بہت پشیمانی ہو رہی تھی۔ تانیہ کہنے لگی کہ یقیناً یہ اللہ کی طرف سے سزا ہے کہ میں نے اللہ سے مانگنے کی بجائے اس دربار پر جا کر منتیں مانی اور اس بچے کو ادھے لال شنکر کی طاقتوں کا ہی کرشمہ سمجھتی رہی۔ خیر ہم وہاں سے گھر واپس آ گئے اور حیرت کی بات یہ تھی کہ اب ہمیں راستہ تلاش کرنے میں بھی کوئی دشواری نہیں ہوئی۔ امی سے کچھ بھی چھپانا بیکار تھا، لہٰذا امی کو سب کچھ صاف صاف بتا دیا۔ امی کیا کر سکتی تھیں، صبر کا گھونٹ بھر کر رہ گئیں۔ لیکن اگلے سال اللہ نے ہمیں 2 جڑواں بیٹوں سے نواز دیا، کیونکہ اس بار ہم اللہ کی رحمت سے مایوس نہیں ہوئے تھے۔ میں آپ سب سے بھی یہی کہوں گا کہ جو کچھ مانگنا ہے خود اللہ سے مانگے، کیونکہ ہمارے کچھ مانگنے سے اللہ ناراض نہیں بلکہ خوش ہوتا ہے اور ہماری جائز حاجات اور دعاؤں کو درست وقت پر ضرور پورا کرتا ہے۔ لیکن شرط یہ ہے کہ دل میں کوئی شک نہ ہو، قلبی لگاؤ کے ساتھ اپنے اللہ سے ہی دعا کرنی چاہیے۔